सर ये मरियम बीबी का मैंने बयान सुनवाया, उस वक्त उनको एतराज था कि खान साहब जो तकरीरियां कर रहे हैं वो नहीं उनको करनी चाहिए क्योंकि वो वामी वजीर आजम नहीं है। अब फास्ट फॉरवर्ड 2022 खान साहब ये कह रहे हैं कि ये तकरीरियां पीडीएम हुकूमत को नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो मैंडेट नहीं रखते हैं। आपने पहले कभी इस तरह की वैसे सियासी तौर पे इस पूरे इशू के इर्द गिर्द देखा है नैरेटिव या बयानबाजी आज से पहले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी अब बड़ी बदकिस्मती है, सियासतदान अपना गंद एक दूसरे पर उछालते हैं। आर्मी चीफ की तैनाती प्योर एक आईनी मामला है। 5 या 7 नाम जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर उसको कर देते हैं। ये नहीं हो सकता पीपल्स पार्टी का कोई लीडर आर्मी चीफ बन जाए, चाहे वजीर आजम उनका हो या पीटीआई का या नून लीग का। ये नहल और नलैक हुकूमत की नहल ही है कि इसको इतना डिले किया कि इसको मुतनाजा बना दिया गया। उसकी जो मरियम साहबा है वो तो आपको याद होगा, वो तो इस असम्बली को ही हराम कहते थे। मैं तो हैरान हूं कि वो इस असम्बली को हलाल कैसे कह रहे हैं। ये इनका दीन ईमान अजीबो गरीब है, जिसको चाहे हलाल करार दे दिया, जिसको चाहे नकाम दे दिया। पहले तो वो बताएं कि आर्मी चीफ की इस्तीफे से वो विड्रा क्यों हुई। उनके चचा पिछले 7 माह से आर्मी चीफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है, वो लिया क्यों नहीं। दूसरी बात, आर्मी चीफ की तैनाती खुद नून लीग ने बिगाड़ी है, क्योंकि शहबाज शरीफ को जब साइफर के जरिए मुल्क पर मुसल्लत करवाया गया, शहबाज शरीफ ने गारंटी दी थी कि किसी को मजीद उसकी उम्र बढ़ाई जाएगी, कमो बेशतर 1 साल। अच्छा, इस दौरान नवाज शरीफ किसी और से वादा कर बैठे, पिछले माह उनसे वादा कर बैठे कि जी आप होंगे जिनको शायद इस लिस्ट में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। 2 लिस्टें चल रही हैं। आसफ अली जरदारी ने जब अदम एतमाद लाए थे, आपको याद होगा, नून लीग इसके हक में नहीं थी। नून लीग कहती थी जब तक एस्टेब्लिशमेंट का साथ ना हो अदम एतमाद कामयाब हो नहीं सकती। आसफ अली जरदारी के साथ शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान, नवाज शरीफ ने कमिटमेंट की थी कि आर्मी चीफ की तैनाती उनकी मर्जी से होगी। अब ये चारों ने अपना अपना, मुल्क में 4 आर्मी चीफ लग नहीं सकते, इनके आपस से इख्तलाफात। और आज ख्वाजा साहब ने फिर एस्टेब्लिशमेंट पे इल्जाम लगाया कि वजीर आजम ने आज वजारत दफा को खत लिखा जिसे GHQ से कहा कि समरी भेजे। इसका मतलब है वो कह रहे हैं हमारी तरफ से नहीं, अदारे की तरफ से है। जबकि 2 दिन पहले, 48 घंटे पहले एक मुतफिका तौर पर नाम तय हो गया था प्राइम मिनिस्टर और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान। अब इस दौरान कोई और खेल खेलने की कोशिश की जा रही है, तो यकीनन मेरी इतला है जुमे रात 2-3 बजे से पहले अनाउंसमेंट हो जाएगी। ठीक है, अगर बीच में कोई फड्डा डालेंगे तो यकीनन सामने आ जाएगा। सर, ये जुमेरात की जो आप बात कह रहे हैं, इस बात का कभी इम्कान है कि इमरान खान साहब के पिंडी पहुंचने से पहले तो ये अनाउंसमेंट हो जाएगी। तो फिर ये अतर साहब, ये इमरान खान जो है ये किस तरीके से इस तकर्री को मुतनाज़े बनाने की कोशिश करें? इनका जो लॉन्ग मार्च, या तो ये जहां पे आने के बाद आपको लगता है कि क्या ये प्रोसेस मुतनाज़े हो जाएगा जब इमरान खान साहब पिंडी बैठे होंगे और उससे पहले जो भी फैसले होने होंगे हो चुके होंगे? अच्छा, हमारी इस हुकूमत का इशू क्या है? इस हुकूमत का इशू ये है कि इस हुकूमत के पास उस तरह अवामी बैकिंग नहीं है। ये हर काम करते हैं बंद कमरों में। जिस तरीके से ये हुकूमत बनी, जो जोड़ तोड़ हुआ, वो भी हमने देखा, वो बंद कमरों में हुआ। इमरान खान ने क्या किया? इमरान खान सियासत को ले आए हैं सड़कों पे। अब अगर इमरान खान एक सियासी एक्टिविटी कर रहे हैं, वो किसी सड़क पे बैठे हुए, उनके सपोर्टर्स बैठे हुए, तो आर्मी चीफ की तैनाती से उसको क्या फर्क पड़ता है? समरी चली जाएगी, आर्मी चीफ तैनात हो जाएंगे। लेकिन इन लोगों को इशू ये है कि इनको पता है कि हमारे पास अवामी सपोर्ट नहीं है। जब जो भी ये फैसला करेंगे, जो जिस तरीके से भी करेंगे, ऑब्वियसली उसको अवामी उस तरह ताईद हासिल नहीं होगी। बाकी तो आईनी इख्तियार है वजीर आजम साहब का, इसमें तो कोई इशू नहीं होना चाहिए। बिलावल साहब क्यों इतने तिल मिला रहे हैं कि जनाब उस वीक में तुम क्यों आ रहे हो? भाई आने दें। आप तो कहते हैं कि 75%, 70% मैंडेट आपके पास है। तो अलमिया इनका यह है कि इनको पता है कि हमारे पास इस वक्त अवामी सपोर्ट नहीं। लेकिन काज़मी साहब देखिए, जब होती भी है ना अवामी सपोर्ट, PMLN बहुत ज्यादा पॉपुलर थी। इस रिजीम चेंज कुछ कह रहे हैं, जो हुकूमत तब्दील हुई, ये टर्म इस्तेमाल कर लें, लेकिन उस पॉपुलैरिटी को उन्होंने इस्तेमाल किया बैठकर डील्स कट करने में। खान साहब बहुत पॉपुलर है, उनकी पार्टी से पूछे, आप खुद पूछ लें, उनके PTI वालों से पूछे कि क्या करेंगे। उन्होंने कहा जी बातचीत ही करनी है ना इसमें। हाँ, नहीं, ये चीज है कि ऑब्वियसली आपको बातचीत करनी पड़ती है, लेकिन सियासत में
جمہور کا جو رول ہے جو ماضی میں تھا اب وہ اس طرح نہیں ہے. اب بہت ساری چیزیں اس طرح خان صاحب کہتے رہے کہ جناب پنجاب کے جو بائی الیکشنز ہو رہے ہیں اس میں ہمارے خلاف بہت کچھ ہو رہا ہے, لیکن وہ الیکشنز جیت گئے, اس لیے کہ اب چیزیں کافی حد تک بدل چکی ہیں. اب جو انفارمیشن کا فلو ہے, چاہے الیکشنز ہوں, پولنگ سٹیشن سے لے کے الیکشن کمیشن تک, ہر موقع کے اوپر واٹس ایپ کے اوپر تصویر کھینچی جاتی ہے, پتہ چل جاتا ہے کتنے ووٹ کہاں پہ پڑے. تو اب وہ جو عوام کا رول ہے وہ پہلے سے بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, اور یہی ان کو پتا ہے اس حکومت کو کہ ہمارے پاس اس طرح کی تائید حاصل نہیں ہے, اور جس کے پاس بھی وہ جاتے ہیں ان کو بھی یہ پتا ہوتا ہے کہ عوام کی سپورٹ کس کے ساتھ ہے. آپ سپوز کر لیں کہ تعیناتی ہو گئی اور اس دن خان صاحب کی جو سپورٹ سڑکوں پہ ہوگی, جو بھی شخصیت آئے چاہے وہ کسی بھی جگہ پہ ہوگی, وہ بھی تو دیکھ رہے ہوں گے نا کہ عوام کیا سوچ رہی ہے, عوام کس طرف ہے. تو یہ بڑا ایشو ہے اس حکومت کے لیے. یہ وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا تاثر نہ جائے کسی طرف بھی کہ جناب دیکھیں کہ عوام کس طرف کھڑی ہے یا کیا سوچ رہی ہے. تو اس کی وجہ سے ان کو مین ایشو ہے کہ جناب خان صاحب اس ہفتے میں یہاں پہ نہ آئیں, لیکن جن تک یہ پیغام پہنچنا ہے وہ ویسے بھی پہنچ جاتا ہے, ان کے پاس ہر قسم کی رپورٹس پہنچتی ہیں کہ عوام کیا سوچ رہی ہے اور ملک کیا. لیکن یہ جو آپ نے پاپولر سپورٹ کی بات کی نا بھٹی صاحب, اب پاپولر سپورٹ پی ایم ایل این کے پاس ہے, لیکن اس وقت وہ جو بیانیے کا انہوں نے شفٹ مارا ہے نا, اس کی وجہ سے وہ سپورٹ نکالنا ان کے لیے مشکل ہے. تو واپس پرانا بیانیہ جو کہ اپریل سے پہلے تھا ان کا, یعنی کہ اگر سیاسی شہادت وہ اختیار کرنے کے لیے ٹھان لیتے ہیں پھر تو بڑی آسانی سے وہ بیانیہ واپس مل جائے گا نا سر. کچھ ایسا آپ کو لگتا ہے کہ بھئی اس طرح کی طرف بھی دباؤ بڑھا رہے ہیں وہ؟ دیکھیں ماریا, ایک تو کاظمی صاحب جیسے صاحب علم سے اختلاف کرنا گستاخی ہوگا اور پتہ نہیں کوئی میرے قتل کا ہی نہ حکم آ جائے, لیکن میرے بھائی عوام کی کبھی بھی اہمیت نہیں رہی, سب جھوٹ ہے. ہر الیکشن مینج ہوتا ہے, کوئی الیکشن ہو جائے مجھے بتا دیں جس میں ہارنے والے نے جیتنے والے پر دھاندلی کا الزام نہ لگایا ہو. ایون کہ 2013 میں صدر آصف علی زرداری صدر تھے تو کہہ رہے تھے آر او کا الیکشن ہوا ہے. اگر عوام کی اہمیت ہوتی تو 155 والا آج ہسپتال میں گولیاں کھا کے قاتلانہ حملے میں یا اپنے گھر زخمی عمران خان بیٹھا ہوتا اور 84 سیٹوں والا وزیر اعظم نہ بنتا. بدقسمتی ہے, اداروں کی انٹرفیرنس رہی ہے, اداروں کی انٹرفیرنس ہے, لیکن عمران خان پر یہ متنازع اس کو بنانا, مجھے تو بلاول بھٹو کی سوچ پہ ہنسی آتی ہے کہ پتہ نہیں آکسفورڈ سے پڑھے ہیں, اور بھائی صدر آصف علی زرداری کے پاس تو ابھی تک سمری گئی نہیں, ابھی تو ان کا رول شروع نہیں ہوا تو آپ ان کو دھمکیاں دینے لگ پڑے ہو. عمران خان خود کہہ چکے ہیں مجھے آرمی چیف کی تعیناتی سے کوئی غرض نہیں, جس کو مرضی لگا دے. وہ تو ان پر اگر قاتلانہ حملہ نہ ہوتا, اللہ تعالیٰ نے انہیں معجزانہ طور پر بچایا, تو وہ اب تک لانگ مارچ کر کے گھر واپس آ چکے ہوتے. اس میں ان کا رول کیا مجھے بتائے نا, بھیجنا جی ایچ کیوں نے, نام وزارت دفاع کے ذریعے آنا ہے, پرائم منسٹر